बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करते हैं आप खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने ज़मान में रखे। हालिया दिनों में हमने एक खुला का केस फाइल किया जो कि निकाहनामा शादी से तकरीबन 20 दिन बाद हमने दायर किया। जब मैंने निकाहनामा देखा, उसके ऊपर शादी की तारीख देखी, तो जिस दिन हम वो खुला दायर करने वाले थे उससे 20 दिन पहले वो शादी हुई थी। इस चीज़ ने मुझे हैरान परेशान कर दिया कि आखिर ऐसी क्या वजह बन गई कि 20 दिन बाद ही लड़की जो है वो खुला लेने आ गई। जब तफसीलात मालूम की गई लड़की के घर वालों से, तो मेरे इल्म में आया कि वो लड़का एक तो कमाता कुछ नहीं है, दूसरा वो नशे का आदी है, आदी मुजरम है नशे का। उसके ऊपर मंशियात की कई केसेस हैं और कारोबार भी कोई नहीं है, जबकि इनको बताया गया था कि लड़के का अपना बिजनेस है। जब मैंने लड़की वालों से पूछा कि आपने इस बाबत कोई इंक्वायरी नहीं की शादी से पहले, तो उन्होंने बताया कि हमारे ख़ानदान में एक बड़ा है, सारे मामलात वही करता है। तो उसने श्योरिटी दी थी, उसने तसल्ली दी थी, उसने कहा था कि मैं इनको जानता हूँ, मेरा तजर्बा कहता है कि ये फैमिली बहुत अच्छी है, लड़का बहुत अच्छा है। उसकी बात के बाद फिर हमने ज़रूरत महसूस नहीं की कि हम इसके बारे में इंक्वायरी करें। हर ख़ानदान में, हर घर में, आपकी ज़िंदगी में भी ऐसा शख्स ज़रूर होता है जो कहता है कि मेरे पास सबसे ज़्यादा तजर्बा है, मैं सारी चीज़ों को समझता हूँ, और वो आपको श्योरिटी भी देता है और आपसे इस तरह के कई गलत फ़ैसले करवा लेता है जिन पर फिर स्वाय पछतावे के बाद में इंसान के पास कुछ नहीं बचता। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं उस ख़ास शख्स के बारे में जो हर घर में, हर किसी की ज़िंदगी में, हर फैमिली में होता है। उसकी निशानियाँ क्या क्या हैं, उसकी आदतें क्या होती हैं, और आपने उससे कैसे मोहतात रहना है, कैसे बचना है, और किस तरह आपने मामलात को डील करना है ऐसे शख्स की मौजूदगी में। तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इसी तरह की कारआमद और मालूमाती वीडियो बर वक्त आप तक पहुँचती रहे। सबसे पहली निशानी जो ऐसे लोगों की होती है, ऐसे फ़र्द की होती है, वो हर चीज़ में ख़ुद को माहिर समझते हैं। चाहे उनको उसका तजर्बा हो उस मामले का, नहीं हो, लेकिन वो इस तरह की माहराना राय देते हैं कि आप भी यकीन करने पर मजबूर हो जाते हैं। सबसे पहली निशानी उनकी ये होती है, वो हर फ़न मोहला होते हैं, हर चीज़ में उनको तजर्बा होता है, उनकी ज़बानी। लेकिन याद रखें, मशवरा देने वाला चाहे कितना ही तजर्बाकार क्यों ना हो, कितना ही पुरअतमाद क्यों ना हो, ये बात जहन बड़े बैठा लें, जहन नशीं कर लें कि हर मशवरा ज़रूरी नहीं कि सही हो। अगर उसको कोई बुज़ुर्ग, कोई तजर्बाकार बंदा आपको मशवरा दे रहा है, ज़रूरी नहीं कि हर मशवरा सही है। दूसरी निशानी ऐसे फ़र्द की, वो आपके जज्बात के साथ खेलता है, आपको इमोशनल ब्लैकमेल करता है। अगर आप रजिस्ट करते हैं, उसकी बात नहीं मानते, उसको नज़रअंदाज करते हैं, इमोशनली आपको ब्लैकमेल करता है कि मेरी बात नहीं माननी तो ठीक है, फिर जो दिल है आप करें, अगर मेरी बात नहीं माननी तो फिर अब बाद में आपको पछताना पड़ेगा। इस तरह की आपको ब्लैकमेलिंग होती है और आप ब्लैकमेलिंग का शिकार होकर फ़ैसला करने पर मजबूर हो जाते हैं। दूसरी बड़ी निशानी उसकी ये है। तीसरी निशानी, फ़ैसला कामयाब हो जाए, क्रेडिट लेते हैं भाग भाग के, देखो फिर मैंने ये किया था, मैंने आपको बोला था, मेरा ये फ़ैसला था, मैंने आपको मशवरा दिया था। और अगर आप वो फ़ैसला ख़राब हो जाए, नाकामी हो जाए, गलत हो जाए, फिर कहते हैं जी मैंने तो बताया ही था, फ़ैसला तो आपने करना था, फ़ैसला तो आपने अपनी मर्ज़ी से किया था, अगर आपको नहीं समझ आ रही थी तो ना करते फ़ैसला, मैंने तो मशवरा ही दिया था। तीसरी उनकी बड़ी निशानी ये होती है। चौथी बड़ी निशानी, दूसरों की राय सुने बगैर रिजेक्ट कर देना, किसी को बोलने का मौका ही नहीं देते, इतना भी मौका नहीं देते, इतना भी ख्याल नहीं करते कि कम अज़ कम एक दफ़ा मैं सुन तो लूँ अगले बंदे को, वो क्या कह रहा है, वो चाह क्या रहा है, या उसके जहन में क्या चल रहा है। किसी की राय नहीं सुननी, बस अपनी राय दबाते जाना और सबको मजबूर करना है और सबको इस तरह का तासर देना है कि जो मैं कह रहा हूँ, जो मेरी राय है वही सबसे बेहतर है और तुम सब इसके ऊपर फौरी तौर पर अमल करो। पाँचवीं निशानी, ये थोड़े जल्दबाज होते हैं, आपको फौरी तौर पर मजबूर करते हैं जी फौरी तौर पर फ़ैसला करें, जल्दी करें वरना देर हो जाएगी, ये चांस हाथ से निकल जाएगा, ये मौका हाथ से निकल जाएगा, फौरी तौर पर करें। ये बड़ी तबीयतन जल्दबाज होते हैं और ये सारे मामले सिर्फ ज़रूरी नहीं शादी ब्याह के मामलात में, किसी भी मामले में वो हर मामले में आपको इसी तरह ट्रीट करते हैं। वो कारोबार का मामला हो, वो मकान की जायदाद की खरीदो फरोख्त का मामला हो, किसी भी किस्म का कोई भी मामला जब फैमिली के दरमियान होता है तो इस तरह की हरकतें करते हैं, जल्दबाजी करते हैं। तो फिर आपको क्या करना चाहिए? घर के बड़े की, बुज़ुर्ग की, तजर्बाकार की या ऐसे फ़र्द की जिसका हमने जिक्र किया, फौरी तौर पर रिजेक्ट कर देना चाहिए, उनकी इज़्ज़त नहीं करनी चाहिए। नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं, मैंने बिल्कुल भी ऐसा नहीं कहा। ज़रूरी नहीं हर मशवरा गलत हो,
ضروری نہیں ہر مشورہ ٹھیک ہو، آپ نے ان کے مشورے کو سننا ہے، سمجھنا ہے، پرکھنا ہے، فیصلہ کرنا ہے۔ یہ بھی بات میں نہیں کہہ رہا کہ آپ فوری طور پر ایسے شخص کو ریجیکٹ کر دیں، جیسے ہی کوئی بات کہے نہیں بھائی آپ غلط کہہ رہے ہیں۔ میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ جیسے ہی وہ کوئی مشورہ دیں آپ فوراً آنکھیں بند کر کے بغیر اس کو کراس چیک کیے، بغیر اس فیصلے کو پرکھے آپ فوری طور پر اس پر عمل کر دیں، بلکہ اس کے لیے آپ نے ایک بہتر لائحہ عمل طے کرنا ہے۔ لائحہ عمل کیا طے کرنا ہے وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ فیصلہ کرنے سے پہلے 2 3 4 چیزیں آپ نے اہم ہوتی ہیں، ان کے اوپر آپ نے جو ہے وہ غور کرنا ہے۔ آپ کو ایک رائے مل گئی کسی گھر کے بڑے کی، بزرگ کی، سیانے کی، تجربہ کار کی، آپ نے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو رائے مجھے مل رہی ہے کیا یہ مکمل ہے، کیا یہ جو معلومات ہیں کسی رشتہ کے بارے میں، کسی جائیداد کے بارے میں، یا کسی بھی لین دین کے کاروبار کے بارے میں، کیا یہ مکمل معلومات ہیں، کیا مزید معلومات حاصل کرنے کی ضرورت ہے کہ نہیں۔ پھر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا میں نے یہی ایک سنگل مشورہ لیا ہے، سنگل رائے پر میں انحصار کر رہا ہوں، کیا میں نے کوئی سیکنڈ تھرڈ اوپینین لیا ہے، چاہے وہ کوئی قانونی معاملہ ہو، کوئی معاشرتی معاملہ ہو، کوئی گھریلو معاملہ ہو۔ ایک رائے پر کبھی بھی فیصلہ نہ کریں، کم از کم 2 3 4 رائے آپ لیں، پھر اس میں دیکھیں جو سب سے بہتر آپ کا دل مانتا ہے کہ یہ بہتر ہے، اس پر عمل کر لیں۔ پھر اس کے بعد آپ یہ بھی لازمی ذہن میں رکھیں، یہ جو میں فیصلہ کرنے جا رہا ہوں، خدا نخواستہ اگر یہ فیصلہ غلط ہو جاتا ہے تو اس کے اثرات کیا کیا ہوں گے، اور میں نے اس کے ساتھ کیسے ٹریٹ کرنا ہے، اور کیا میں اتنی کیپیسٹی رکھتا ہوں، کیا میں اتنی برداشت کر سکتا ہوں کہ میں اس فیصلے کے غلط اثرات کو برداشت کر لوں۔ پھر اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا اس فیصلے کی ذمہ داری میں اٹھانے کے قابل ہوں، یہ جو میں فیصلہ کرنے جا رہا ہوں کیا یہ میں فیصلہ پورا کر لوں گا، یہ کمٹمنٹ میں پوری کر سکتا ہوں کہ نہیں کر سکتا۔ اگر میں کر سکتا ہوں تو پھر فیصلہ کروں، اگر نہیں کر سکتا تو پھر بالکل مجھے اپنے اوپر کسی دوسرے کے کہنے پر اپنی حیثیت سے، اپنی کیپیسٹی سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے۔ تو سامعین، دوستوں، بزرگوں، ایک بات میں آپ سے اپنے دل کی کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے جو میں نے آپ کو واقعہ بتایا پہلے کہ 20 دن بعد ہمیں خلا دائر کرنی پڑ گئی، خدا کے لیے اہم فیصلے زندگی کے، چاہے وہ شادی بیاہ کے ہوں، چاہے وہ کاروبار کے ہوں، چاہے وہ آپ کے گھر کے معاملات ہوں، گھر خریدنے بیچنے کے ہوں، یا کسی بھی زندگی کے آپ کے معاملے کے آپ نے فیصلہ کرنا ہو، کبھی بھی کسی اس طرح کے خود ساختہ تجربہ کار کی رائے میں یہ فیصلہ نہ کریں، اس کے مشورے سے یہ فیصلہ نہ کریں۔ مشورہ لیں، سب سے لیں، سنگل مشورہ نہ لیں، 2 3 لوگوں سے پوچھیں، اچھی طرح غور و خوض کریں، اور سب سے بڑی بات آپ نے اس فیصلے کو، اگر آپ اپنی زندگی کے بارے میں، خود کے بارے میں کرنے جا رہے ہیں تو اس فیصلے کو صرف اپنی زندگی کے ساتھ آپ نے کمپیئر کرنا ہے، اپنے ساتھ آپ نے اس کو چیک کرنا ہے کہ کیا یہ فیصلہ میری زندگی، جو میرا نظام ہے، جس طرح کا میرا سسٹم ہے، کیا میں اس کی ذمہ داری اٹھا سکتا ہوں، کیا میں اس فیصلے کو پورا کر سکتا ہوں، کیا میں اس کے اوپر اپنی کمٹمنٹ جو ہے وہ اس کو نبھا سکتا ہوں، اور اگر میں نہ نبھا سکا تو کیا میں اس کی جو اثرات ہیں اس کے غلط ہونے کے، اس کو برداشت کر سکتا ہوں۔ یہ ساری چیزیں سوچیں، سمجھیں اور فیصلہ کریں، لیکن بزرگوں کی عزت کرنا بھی کبھی نہ چھوڑیں، تجربہ کار لوگوں کی عزت کرنا بھی کبھی نہ چھوڑیں۔ ضروری نہیں کہ وہ بدنیتی سے آپ کو غلط مشورے دیتا ہے، بلکہ اس کا شوق ہے، یا اس کو کہہ لیں وہ سمجھتا ہے میں بڑا ہوں، وہ آپ کے ساتھ مخلص ہو سکتا ہے، وہ آپ کے ساتھ مخلص ہی ہوتا ہے، لیکن مشورہ غلط بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے بارے میں آپ کو پریشان ہونے کی، یا ان کے ساتھ بد زبانی کرنے کی، یا ان کی انسلٹ کرنے کی آپ کو کوشش نہیں کرنی چاہیے، بلکہ آپ ہمیشہ ان کی عزت کریں، ان کی رائے کا احترام کریں، لیکن فیصلہ وہی کریں جو آپ کی زندگی پر منفی اثرات نہ ڈالے، جو آپ کی زندگی کے لیے خوشگوار ثابت ہو۔ گھر تبھی مضبوط بنتے ہیں جب گھر کے بڑوں کی رائے کو احترام کی نظر سے دیکھا جائے، لیکن آنکھیں بند کر کے مشوروں پر عمل کرنے سے گھر خوشحال نہیں رہتے، پرسکون نہیں رہتے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہم سے کسی قسم کا قانونی مشورہ کرنا چاہتے ہیں، دیے گئے ہمارے نمبر پر واٹس ایپ میسج کر کے، یا پھر کمنٹ سیکشن میں آپ ہم سے قانونی رائے لے سکتے ہیں۔